कॉलेज वाली मोहब्बत अब हराम हो चुकी थी। एक की बीवी घर पर थी, दूसरी की मंगनी हो चुकी थी। फिर भी जब उन्होंने होटल के कमरे का दरवाजा बंद किया तो अब सिर्फ प्यार नहीं रही थी, अब वो गुनाह बन चुकी थी जो दोनों बार बार करना चाहते थे और फिर दोबारा उन्होंने वही गुनाह। अस्सलामुअलैकुम। शादी की तकरीब का शोर दूर से आ रहा था, मगर अहमद के कानों में सिर्फ एक आवाज गूंज रही थी। 10 साल पुरानी वो हंसी जो कॉलेज के आखिरी दिन ज़ीशान ने उसके कान में कही थी। आज वही ज़ीशान चंद कदम दूर खड़ा था, सफेद शेरवानी में अपनी बीवी के साथ मुस्कुरा रहा था और अहमद की दुनिया एक लम्हे में उलट गई थी। उसने गिलास नीचे रखा और हाल की भीड़ से निकलने लगा। ज़ीशान ने भी उसे देख लिया। दोनों की नजरें मिली तो वक्त रुक सा गया। अहमद ने सर झुकाकर सीढ़ियों की तरफ कदम बढ़ाया। ज़ीशान ने बीवी से कोई बहाना किया और खामोशी से उसके पीछे चल दिया। ऊपर वाले फ्लोर पर रोशनी कम थी, एक खाली कमरा था, दरवाज़ा आधा खुला हुआ था। अहमद अंदर दाखिल हुआ। ज़ीशान ने भी कदम रखा और दरवाज़ा बंद कर दिया। कमरे में सिर्फ उनकी सांसों की आवाज़ रह गई। ज़ीशान ने दीवार के सहारे खड़े होकर आहिस्ता से कहा, तुम्हें मेरे पीछे नहीं आना चाहिए था। अहमद ने जवाब दिया, मैं रुक नहीं सका। ज़ीशान ने आंखें बंद की, फिर खोली और एक कदम आगे बढ़ा। 10 साल हो गए अहमद, हम दोनों अब किसी और के हैं। अहमद ने सर उठाकर देखा। मैं जानता हूँ, फिर भी तुम्हें देखकर मेरा दिल वही पुरानी जगह पर चला गया। ज़ीशान ने उसका हाथ पकड़ लिया। उनकी उंगलियां एक दूसरे में उलझ गईं। पुरानी आशनाई ने दोनों के अंदर से हिला दिया। ज़ीशान ने अहमद को करीब खींचा और उसके माथे को अपने माथे से लगा लिया। दोनों की सांस एक हो गई। अहमद ने सरगोशी की, बस एक लम्हा, सिर्फ एक लम्हा करीब रहने दो। ज़ीशान ने कोई जवाब नहीं दिया, सिर्फ उसे और करीब कर दिया। अहमद की उंगलियां ज़ीशान के बालों में घुस गई। कमरे की खामोशी में सिर्फ उनके करीब आने की आहट थी। ज़ीशान ने कान के पास सरगोशी की, यह सब इतना गलत है। अहमद ने सांस भरी आवाज में कहा, मैं जानता हूँ, मगर मैं यहाँ से नहीं जा सकता। और वो दूसरे से ऐसे लिपटे जैसे सालों की दूरी मिटाना चाहते हो। ज़ीशान ने अहमद के कॉलर को हल्का से छुआ। अहमद ने आंखें बंद कर ली। दोनों के दरमियान जो कशिश थी वो अब बेलफास से कहीं आगे निकल चुकी थी। वो लंबे लंबे लम्हात एक दूसरे की बाहों में गुम रहे, कभी आहिस्ता से मुस्कुरा कर देखते, कभी आंखें बंद करके सिर्फ महसूस करते। ज़ीशान ने अहमद के कान में कहा, मेरी जिंदगी अब बहुत बदल चुकी है। अहमद ने सर उठाकर देखा, मेरी भी, लेकिन तुम अब भी वही हो जो मेरे दिल में बसे हुए हो। ज़ीशान ने अहमद का हाथ अपने सीने पर रखा जहां दिल तेजी से धड़क रहा था। अहमद ने वो धड़कन महसूस की और बोला, हम दोनों अब किसी और के हैं। ज़ीशान ने उसका हाथ मजीद दबाया, आज रात के लिए नहीं, आज रात हम सिर्फ अपने हैं। अहमद ने सर हिलाया। ज़ीशान ने उसे दोबारा करीब खींचा। वो एक दूसरे के करीब से करीब तर आ गए, मगर सब कुछ इशारों और सांसों में छुपा रहा। सिर्फ उनकी तेज सांसें और जिस्म की गर्मी ही बता रही थी कि जज्बात किस हद तक पहुंच चुके हैं। ज़ीशान ने अहमद को अपने करीब बिठा लिया। दोनों की नजरें मिली रहीं। अहमद ने ज़ीशान के चेहरे पर उंगली फेरी और मुस्कुराते हुए कहा, तुम अब मुझे दीवाना बना देते हो। ज़ीशान ने जवाब में उसे और मजबूती से पकड़ लिया। वक्त गुजरता रहा। नीचे हाल में शादी की मौसीकी और लोगों की हंसी गूंज रही थी, लेकिन ऊपर वाले कमरे में सिर्फ 2 दिलों की धड़कन ही थी। जब वो आखिरकार एक दूसरे के बाहों में सुकून से बैठे तो ज़ीशान ने अहमद के बालों में उंगलियां फेरते हुए कहा, कल फिर मिलना। अहमद ने आंखें खोलकर उसकी तरफ देखा और आहिस्ता से सर हिलाया। ज़ीशान ने उसके माथे पर बोसा दिया और सरगोशी की, ये गुनाह है, हम जानते हैं। अहमद ने मुस्कुराकर कहा, फिर भी मैं पछतावा नहीं कर रहा। दोनों एक दूसरे को आखिरी बार देखा, फिर आहिस्ता से कपड़े दुरुस्त किए और कमरे से निकले। सीढ़ियों पर उतरते हुए उनके हाथ एक लम्हे के लिए फिर मिले और फौरन अलग हो गए। नीचे हाल में वापस आकर वो भीड़ में खो गए, लेकिन दोनों जानते थे कि आज रात जो कुछ हुआ था वो सिर्फ एक शुरुआत थी। 10 साल पुरानी मोहब्बत ने नए रूप में जन्म ले लिया था और अब ये मोहब्बत पहले से कहीं ज़्यादा खतरनाक और गहरी हो चुकी थी। अहमद ने दूर से ज़ीशान को देखा जो अपनी बीवी के साथ खड़ा मुस्कुरा रहा था। ज़ीशान ने भी एक लम्हे के लिए अहमद की तरफ देखा। उनकी नज़रें मिली और दोनों ने सर झुका लिया। वो लम्हा जो उन्होंने ऊपर गुजारा था अब आसानी से बुलाए जाने वाला नहीं था और दोनों के दिल उस बात को अच्छी तरह जान चुके थे कि ये कहानी अभी ख़त्म नहीं हुई बल्कि अभी शुरू हुई है। अगली सुबह
احمد نے جب آنکھیں کھولی تو ابھی بھی ذیشان کے لمس کی گرمی اس کے جسم پر محسوس ہو رہی تھی، مگر اس نے خود کو سنبھالا اور روزمرہ کے کاموں میں جھانکنے کی کوشش کی۔ دوپہر کے قریب اس کے فون پر ایک گمنام میسج آیا، صرف ایک لوکیشن اور وقت تھا، شہر کے پرانے باغ کا وہ کونا جہاں کالج کے دنوں میں وہ اکثر بیٹھا کرتے تھے۔ احمد نے دل کی دھڑکن کو قابو میں رکھتے ہوئے وہاں پہنچنے کا فیصلہ کیا۔ باغ میں درختوں کے سائے گہرے تھے اور ہوا میں مہکتی پھولوں کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ ذیشان پہلے سے ایک نیم سبز بینچ پر بیٹھا ہوا تھا، سفید قمیض میں اس کا چہرہ پرسکون مگر آنکھیں بے چین تھی۔ احمد نے قریب جا کر سلام کیا۔ ذیشان نے سر اٹھا کر دیکھا اور آہستہ سے مسکرایا۔ تم آ گئے؟ احمد نے بینچ پر تھوڑی دیر بیٹھتے ہوئے کہا۔ میں سوچ رہا تھا کہ شاید تم نہ آؤ۔ ذیشان نے سر ہلایا۔ میں بھی یہی سوچ رہا تھا مگر پاؤں خود بخود چل پڑے۔ دونوں کچھ دیر خاموش رہے۔ پرندوں کی چہچہاہٹ اور پتوں کی سرسراہٹ کے علاوہ کچھ نہ تھا۔ پھر ذیشان نے آہستہ سے اپنا ہاتھ بڑھایا اور احمد کی انگلیوں کو ہلکے سے چھوا۔ رات کو میں سو نہیں سکا۔ احمد نے اس کے ہاتھ کو واپس پکڑ لیا مگر فوراً چھوڑ دیا۔ میں بھی ہر بار جب آنکھیں بند کرتا تو تمہارا چہرہ سامنے آ جاتا۔ ذیشان نے بینچ پر تھوڑا قریب سرکا۔ آج کل میری بیوی مجھ سے پوچھتی رہتی ہے کہ میں اتنا خاموش کیوں رہتا ہوں، میں کچھ بتا نہیں سکتا۔ احمد نے آہ بھری۔ میری منگیتر بھی سمجھ نہیں پا رہی کہ میں اچانک اتنا سوچ میں کیوں رہتا ہوں۔ دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا۔ ان نظروں میں الزام نہیں تھا، صرف ایک گہری سمجھ تھی۔ ذیشان نے جیب سے ایک چھوٹی سی پرانی سی تصویر نکالی، کالج کے دنوں کی تھی، جس میں وہ دونوں ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہنس رہے تھے۔ یہ میں نے نکالی تھی کل رات الماری سے، سوچا شاید تمہیں دکھاؤں۔ احمد نے تصویر کو ہاتھ میں لیا اور لمبے وقت تک دیکھا۔ اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ پھیل گئی۔ ہم کتنے بے فکر تھے نا اس وقت۔ ذیشان نے سر جھکایا۔ اب سب کچھ اتنا الجھا ہوا ہے۔ احمد نے تصویر واپس کرتے ہوئے ذیشان کا ہاتھ تھام لیا۔ اس بار زیادہ دیر تک، کاش ہم وقت کو روک سکتے۔ ذیشان نے اس کے ہاتھ کو اپنی دونوں ہتھیلیوں میں لے لیا اور آہستہ سے ان کی انگلیوں کو سہلایا۔ یہ لمس اتنا نرم تھا کہ احمد کی سانس رک سی گئی۔ باغ کے اس کونے میں کوئی نہ تھا، صرف وہ دونوں اور ان کے درمیان بڑھتی ہوئی خاموش غربت۔ ذیشان نے احمد کی طرف جھک کر اس کے ماتھے پر اپنے ہونٹ رکھے۔ یہ بوسہ اتنا ہلکا تھا کہ ہوا بھی محسوس نہ کر سکے، مگر احمد کے دل نے زور سے دھڑکنا شروع کر دیا۔ ذیشان نے سر اٹھایا اور سرگوشی کی۔ میں تمہیں کھونا نہیں چاہتا، چاہے سب کچھ غلط ہی کیوں نہ ہو۔ احمد نے آنکھیں بند کی، کہا میں بھی نہیں کھونا چاہتا۔ دونوں نے ہاتھ چھوڑے، بغیر ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھا۔ پھر ذیشان نے احمد کو کھڑا کیا اور درختوں کے قطار کے پیچھے ایک خاموش راہداری کی طرف لے گیا جہاں روشنی مزید کم تھی۔ وہاں پہنچ کر ذیشان نے احمد کو آہستہ سے دیوار کے قریب کیا مگر چھوا نہیں، صرف اتنا قریب آیا کہ ان کی سانسیں مل رہی تھی۔ اگر کوئی دیکھ لے تو؟ احمد نے ہلکی آواز میں کہا۔ ذیشان نے مسکرا کر جواب دیا، اس لیے تو میں نے یہاں لایا۔ اس نے احمد کے بالوں میں انگلیاں پھیری اور پھر اس کے گال پر اپنا ماتھا ٹکرا دیا۔ یہ قربت چومنے سے بھی زیادہ شدت والی محسوس ہو رہی تھی۔ احمد نے ذیشان کے قمیض کے کالر کو ہلکے سے پکڑ لیا اور سرگوشی کی۔ تم مجھے کمزور کر رہے ہو۔ ذیشان نے جواب دیا، تم نے تو مجھے کب کا توڑ دیا تھا۔ دونوں کچھ دیر اسی طرح کھڑے رہے، بغیر مزید کچھ کیے، صرف ایک دوسرے کی موجودگی کو محسوس کرتے ہوئے۔ پھر ذیشان نے احمد کا ہاتھ پکڑ کر اپنی جیب میں رکھے ایک چھوٹے سے نوٹ پر انگلی پھیر کر دکھایا، جس پر صرف ایک پتہ اور وقت لکھا تھا، کل رات 10 بجے اگر تم آ سکو۔ احمد نے نوٹ کو دیکھا اور سر ہلایا، میں آؤں گا۔ ذیشان نے اس کے ہاتھ کو اپنے ہونٹوں سے چھوا اور پھر آہستہ سے چھوڑ دیا۔ اب جاؤ ورنہ میں تمہیں یہاں سے جانے نہیں دوں گا۔ احمد نے مسکرا کر پیچھے ہٹنا شروع کیا مگر نظریں ابھی تک ملی ہوئی تھی۔ باغ سے نکلتے ہوئے انہوں نے ایک بار پیچھے مڑ کر دیکھا۔ ذیشان ابھی بھی اسی جگہ کھڑا اسے دیکھ رہا تھا۔ شام کے سائے لمبے ہو رہے تھے اور دونوں جانتے تھے کہ کل رات کی نئی دیوار توڑنے والی تھی، وہ دیوار جو انہوں نے خود کھڑی کی تھی مگر اب آہستہ آہستہ گرا رہے تھے۔ اگلی شام گھر پہنچتے ہی ذیشان کی بیوی نے دروازے پر کھڑے ہو کر پوچھا، آج تمہارا چہرہ کچھ اور ہی لگ رہا ہے، سب ٹھیک ہے نا؟ ذیشان نے جوتے اتارے معمولی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، ہاں
हाँ बस दफ्तर की थकावट है। बीवी ने चाय का कप लेकर उसके पास बैठते हुए मजीद पूछा, कल रात भी तुमने ठीक से बात नहीं की। मैं सोच रही थी कि शायद कोई परेशानी हो। जीशान ने कप हाथ में लिया मगर निगाहें नीचे रखी। कुछ नहीं, बस कुछ पुरानी यादें उठाई थी। बीवी ने उसका हाथ थाम लिया। अगर कुछ दिल में हो तो बता देना, मैं तुम्हारे साथ हूँ। जीशान ने हल्के से सर हिलाया मगर दिल में एक अजीब सी कसक उठ रही थी। इधर अहमद अपने घर में मंगेतर के साथ बैठा था जो उसके चेहरे को गौर से देख रही थी। तुम आजकल बहुत परेशान रहते हो अहमद, क्या मैंने कोई गलती की है? अहमद ने झट से सर उठाया। नहीं, बिल्कुल नहीं, तुम बिल्कुल ठीक हो, बस मैं खुद कुछ उलझा सा महसूस कर रहा हूँ। मंगेतर ने करीब आकर उसका हाथ पकड़ा। फिर मुझसे शेयर करो ना, मैं तुम्हारा बोझ हल्का कर दूंगी। अहमद ने मुस्कुराकर हाथ खींच लिया। अभी नहीं, बाद में। रात के खाने के बाद जीशान ने बहाने से बाहर निकलने का इरादा किया। बीवी ने पूछा, इतनी रात को कहाँ जा रहे हो? जीशान ने जैकेट पहनते हुए कहा, एक पुराना दोस्त शहर आया है, बस मिलता जा रहा हूँ, जल्द वापसी आ जाऊँगा। बीवी ने दरवाजे तक छोड़ा और पीछे से देखा कि उसकी गाड़ी निकल गई। अहमद ने भी मंगेतर को बताया कि एक क्लाइंट ने दूसरी मुलाकात है और घर से निकल पड़ा। दोनों ने पहले से तयशुदा पुरानी सी खाली लाइब्रेरी की इमारत के पीछे मुलाकात की, जहां रात के अंधेरे में सिर्फ एक स्ट्रीट लाइट चमक रही थी। जीशान ने अहमद को देखते ही आहिस्ता से पूछा, घर से निकलना मुश्किल हुआ? अहमद ने सर हिलाया। मंगेतर ने बहुत पूछा मगर मैंने टाल दिया। जीशान ने सांस भरी। मेरी बीवी भी समझ गई है कि मैं कुछ छुपा रहा हूँ। उसकी आंखों में सवाल था जो मैं जवाब नहीं दे सका। दोनों कुछ देर खामोश रहे। फिर जीशान ने जेब से एक छोटी सी पुरानी किताब निकाली जो कॉलेज के दिनों में अहमद ने उसी दी थी। ये आज अलमारी से निकाली है मैंने, सोचा तुम्हें वापस दे दूं। अहमद ने किताब हाथ में ली और सफ़ात पलटते हुए बोला, तुमने रख छोड़ी थी? जीशान ने करीब आकर किताब के ऊपर अपना हाथ रख दिया ताकि उनकी उंगलियां फिर मिल जाएं। हर चीज़ रख छोड़ी थी जो तुमसे ताल्लुक़ रखती थी। अहमद ने सर उठाकर देखा। जीशान की आंखों में वही पुरानी नरमी थी मगर अब उसके साथ जुर्म का बोझ भी शामिल था। जीशान ने आहिस्ता से अहमद की कलाई को अपने हाथ में ले लिया और अंगूठे से सहलाते हुए कहा, घर जाकर जब बीवी के सामने बैठता हूँ तो लगता है मैं किसी और की ज़िंदगी जी रहा हूँ। अहमद ने जवाब दिया, और मैं जब मंगेतर के साथ होता हूँ तो महसूस होता है कि मेरा असल हिस्सा कहीं और रह गया है। दोनों ने हाथ नहीं छोड़ा। रात हवा में उनकी ये खामोशी कुर्बत पहले से ज़्यादा गहरी महसूस हो रही थी। जीशान ने अहमद को अपने करीब खींचा और उसके माथे को अपने माथे से लगा लिया। काश हम इन रिश्तों को नुकसान पहुंचाए बगैर ये सब महसूस कर सकते। अहमद ने आंखें बंद की, सरगोशी की, मगर हम कर नहीं सकते और फिर भी यहाँ खड़े हैं। जीशान ने उसके बालों में उंगलियां फेरी और फिर आहिस्ता से उसके गाल को अपने होंठों से छुआ। ये लम्स इतना हल्का था कि हवा में घुल गया मगर दोनों के दिलों ने जोर से धड़कना शुरू कर दिया। कुछ देर बाद जीशान ने जेब से एक छोटा सा कन्फ्यूशन वाला नोट निकाला जिस पर सिर्फ एक नया पता लिखा था, कल दोपहर को अगर निकल सको। अहमद ने नोट को देखा और सर हिलाया। मैं कोशिश करूंगा। दोनों ने हाथ छोड़े और मुखालिफ सिमतों में चल पड़े। घर वापस पहुंचकर जीशान ने बीवी को सोई हुई पाया। उसने आहिस्ता से किनारे से लेटकर सकफ को तकता रहा। उधर अहमद ने मंगेतर के मैसेज का जवाब दिया कि मुलाकात हो गई और अब आ रहा हूँ। दोनों ने अपने अपने घरों में आंखें बंद की मगर नींद दूर थी क्योंकि उनके दिलों में न सिर्फ एक दूसरे की मौजूदगी थी बल्कि उन रिश्तों का वज़न भी था जो वो रोज़ाना निभाने की कोशिश कर रहे थे। और ये वज़न आहिस्ता आहिस्ता उनकी नई कुर्बत को और भी पेचीदा और ख़तरनाक बना रहा था। रात के आखिरी पहर में जब शहर खामोश हो चुका था, जीशान और अहमद एक पुरानी सी खाली इमारत की बालकोनी में खड़े थे जहाँ से दूर शहर की रोशनियाँ टिमटिमा रही थी। दोनों ने घर से निकलने के लिए फिर बहाने किए थे। जीशान की बीवी ने दरवाजे पर खड़े होकर आखिरी बार पूछा था, तुम यकीन दिलाओ कि सब ठीक है? जीशान ने उसकी आंखों में देखते हुए सर हिलाया मगर दिल में जानता था कि जवाब झूठ है। उधर अहमद की मंगेतर ने मैसेज किया था, जल्दी आ जाना, मैं इंतज़ार कर रही हूँ। अहमद ने सिर्फ हाँ लिखा था
اور فون بند کر دیا تھا۔ اب بالکونی میں کھڑے ہو کر دونوں ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ذیشان نے آہستہ سے کہا، آج کے بعد شاید ہم نہ مل سکیں۔ احمد نے سر جھکایا، میں بھی یہی سوچ رہا ہوں، گھر والوں کو مزید دھوکہ نہیں دے سکتا۔ ذیشان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا مگر دل نہیں مانتا۔ احمد نے اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر جواب دیا، دل کب مانتا ہے؟ دونوں خاموشی سے قریب آ گئے۔ ذیشان نے احمد کے ماتھے کو اپنے ماتھے سے لگا لیا اور سرگوشی کی، بس ایک بار قریب رہنے دو۔ احمد کی سانس رک سی گئی۔ اس کے ایک جملے نے 10 سال پرانی بھوک کو پھر جگا دیا۔ شادی کی تقریب والے شور کی یادیں ایک لمحے کے لیے لوٹ آئی تھی جب وہ ایک خاموش کمرے میں ایک دوسرے کی موجودگی میں گم ہو گئے تھے۔ وہ شدت اب پھر محسوس ہو رہی تھی مگر اس بار الفاظ اور لمس سب کچھ اشاروں میں چھپا ہوا تھا۔ ذیشان نے احمد کو اپنے سینے سے لگا لیا، دونوں کی دھڑکنیں ایک ہو گئیں۔ احمد نے آنکھیں بند کر کے سرگوشی کی، یہ محبت نہیں رہی تھی، یہ ایک ایسا گناہ بن چکا تھا جس کا مزہ دونوں کو آ رہا تھا مگر اب اس کی قیمت بھی چکانا تھی۔ ذیشان نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا، میں اپنی بیوی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا اور تم اپنی منگیتر کو۔ احمد نے سر اٹھایا، تو پھر ہمیں یہاں رکنا نہیں ہوگا۔ دونوں نے ایک دوسرے کے آنکھوں میں دیکھا، اس نظر میں الوداع چھپا تھا۔ ذیشان نے احمد کے ہاتھ کو اپنے ہونٹوں سے چھوا اور آہستہ سے چھوڑ دیا۔ تم خوش رہنا، احمد نے جواب دیا، تم بھی، اور اپنی بیوی کا خیال رکھنا۔ دونوں نے ایک آخری بار ایک دوسرے کو دیکھا پھر مخالف سمتوں میں چل پڑے۔ ذیشان گھر پہنچا تو بیوی ابھی جاگ رہی تھی۔ اس نے دروازہ کھولتے ہی پوچھا، اب آئے؟ ذیشان نے جیکٹ اتارتے ہوئے اس کے پاس جا کر بیٹھ گیا اور اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ہاں، اب میں یہاں ہوں۔ بیوی نے اس کی آنکھوں میں جھانکا اور مسکرا دی۔ احمد نے گھر پہنچ کر منگیتر کو انتظار میں پایا۔ اس نے آہستہ سے اس کا ہاتھ پکڑا اور کہا، معاف کرنا، میں نے تمہیں پریشان کیا۔ منگیتر نے سر اس کے کندھے پر رکھ دیا۔ اب ٹھیک ہے نا؟ احمد نے آنکھیں بند کر کے سر ہلایا۔ باہر رات ختم ہو رہی تھی اور دونوں اپنے اپنے گھروں میں وہ فیصلہ کر لیا تھا جو دل کے خلاف تھا مگر ضمیر کے مطابق تھا۔ پرانی محبت نے ایک بار پھر دروازہ کٹکھٹایا تھا مگر اس بار انہوں نے اسے بند ہی رہنے دیا تھا، کیونکہ کچھ رشتے نبھانے کے لیے کچھ خواہشوں کو دبا دینا پڑتا ہے، اور آج انہوں نے وہی کیا۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ کو آج کی کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ شیئر کریں، اور ایسی ہی مزید دلچسپ، جذباتی اور سبق آموز کہانیاں دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، ساتھ ہی بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی کہانی سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ اپنی رائے ضرور کمنٹس میں لکھیں۔ آپ کی محبت اور حوصلہ افزائی ہی ہمیں مزید بہترین کہانیاں بنانے کا حوصلہ دیتی ہے۔ تو ملتے ہیں ایک اور انٹرسٹنگ سٹوری کے ساتھ، تب تک اپنے اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔